अम्मी मौसम अच्छा है तो भाई के साथ समंदर पर जाने का कह रहे हैं। इन्होंने कहा कोई नहीं जाना, कल हम लोगों को रहीम यार खान जाना है, इसलिए तुम लोग आज कहीं नहीं जा रहे। शादी में हमने जाना है, इसलिए तुम लोग शादी में जाने की तैयारी करो। पलक बोली अम्मी तैयारी हो जाएगी। अम्मी बोली नहीं आज नहीं, आज बहुत काम है, और तुम ऐसा करो भाई के साथ जाओ और टेलर से अपने और मेरे कपड़े ले आओ। पलक बोली मैं नहीं जा रही टेलर के पास, आप चली जाएं। अम्मी बोली कामी तुम बाइक निकालो, मैं अबाया पहन कर आती हूँ, और पलक और गोगी तुम लोग जब तक घर की सफाई करो। कामी तुम भी चेंज करके आओ। मैं ऊपर गया, ट्राउजर के ऊपर टी शर्ट पहन के नीचे आ गया। अम्मी ने मुझे देखा तो बोली ये क्या? मैं बोला अम्मी बारिश का मौसम है, ये ट्राउजर और टी शर्ट ठीक रहेगी। अम्मी बोली अच्छा बाइक निकालो, मैं आ रही हूँ। मैंने बाइक बाहर निकाल ली। बारिश रुक गई थी। अम्मी मेरे साथ बाइक पर बैठ गई और बोली कामी पहले टेलर के पास चलो, फिर मार्केट चलना है, कुछ सामान लेना है। मैं बोला जो मेरे आका। अम्मी पीछे से सर पे चप्त लगाते हुए बोली ज्यादा शोखी नहीं। मैंने बाइक को ब्रेक लगाई और अम्मी मेरे साथ हो गई। मैंने अबाया तो पहना हुआ था, लेकिन मुझे महसूस हुआ कि इन्होंने नीचे कुछ नहीं पहना। वो बोली ये क्या बदतमीजी है। मैं बोला ब्रेक ही तो लगाई है। अम्मी बोली मैं सब समझती हूँ, क्यों लगाई है। मैंने कहा क्या समझती हैं? अम्मी अपने मेरी कमर दबाते हुए बोली इसलिए। मैं बोला और ये जाली वाले कपड़े किस खुशी में उतार कर आई हैं? अम्मी बोली बस ऐसे ही। मैं बोला ये क्यों नहीं कहती कि मुझे गर्म करने के लिए नहीं पहने। वो बोली अच्छा तो तुम ऐसे गर्म हो जाते हो। मैं बोला हाथ नीचे करो तो पता चले। वो बोली पागल हो गए हो, हम सड़क पर हैं, शराफत से मोटरसाइकिल चलाओ। इस तरह हम एंजॉय करते हुए टेलर की दुकान पर पहुंच गए। इन्होंने कपड़े लिए। इसके बाद हम लोग एक शॉपिंग सेंटर चले गए। अम्मी ने एक दुकान के बाहर मुझे रोका, क्योंकि अंदर सिर्फ लेडी ही जा सकती थी। वो बोली तुम रुको, मैं आती हूँ। अम्मी का अबाया बहुत फिट था। अबाए में भी वो मुझ पर बिजलियां गिरा रही थी। फिर वो अंदर चली गई। काफी देर के बाद वो बाहर निकली तो उनके हाथ में काफी पैकेट थे। मैंने कहा क्या पूरे साल का सामान ले लिया है? वो बोली नहीं, मेरी तो बस 2 ही बाकी, गोगी और पलक की हैं। फिर वो कहने लगी ज्यादा बातें ना करो। फिर वो एक शॉप में चली गई। ये रेडीमेड कपड़ों की दुकान थी। अम्मी मेरे आगे आगे थी। दुकान काफी बड़ी थी और एक कॉर्नर पर अंदर पहनने वाले कपड़ों का पोर्शन था। वहां पर एक ड्रेस था। मैंने कहा आप ये ड्रेस ले लें, बहुत आप पे अच्छा लगेगा। इन्होंने इसकी तरफ देखा और कहने लगी ये पहनना और ना पहनना एक ही बराबर है। मैंने कहा ये ले लें। इन्होंने कहा। फिर कहने लगी चलो यहाँ कोई खास ड्रेस नहीं है। इसके बाद अम्मी मेरे आगे चलती हुई दूसरी दुकान में चली गई। वो लोग खाना खा रहे थे तो सेल्समैन अम्मी को देखकर बोला लेडीज सूट ऊपर है, आप ऊपर चले जाएं। हम लोग ऊपर चले गए। अम्मी हैंगर में टंगे हुए सूट देख रही थी और मैं इनके पीछे था। जहां मौका मिलता मैं इनके साथ लग जाता, और ऊपर कोई नहीं था। सेल्समैन नीचे खाना खा रहे थे। वो मेरे आगे खड़े होकर सूट देख रही थी और मैं अपना काम कर रहा था। वो बोली कामी शर्म करो, हम मार्केट में हैं। मैं बोला कुछ नहीं होता, आप ड्रेस पसंद करें। और इस तरह फिर अम्मी को एक ड्रेस पसंद आ गया जो देखने में बहुत प्यारा लग रहा था। मैं बोला आप इस ड्रेस में तो कयामत लगोगी। अम्मी बोली इस ड्रेस में ऐसी क्या बात है? मैं बोला जब पहनोगी तो बता दूंगा। अम्मी ने मुस्कुरा कर मुझे देखा और बोली एक ही दिन में बहुत ज्यादा फ्री हो गए हो। मैं बोला अभी तो तुमको सही से प्यार नहीं किया। अम्मी बोली अच्छा ये कोई टाइम नहीं है इस तरह की बातों का। अम्मी ने ड्रेस लिया और हम लोग नीचे आ गए। सेल्समैन ने ड्रेस पैक किया और कहा अगर फिटिंग का प्रॉब्लम हुआ तो आप तब्दील करवा लीजिएगा। हम लोग शॉप से बाहर आ गए। अम्मी बोली चलो अब घर चलो। हम लोग घर की तरफ चल पड़े। वो मेरे साथ लगे हुए थी। अम्मी ने शॉपर मेरे आगे की तरफ रखे हुए थे और नीचे वाला हाथ छोटू पर था। बाइक चलाने का मजा आ रहा था कि घर के करीब जब पहुंचे तो बहुत तेज बारिश शुरू हो गई और घर पहुंचते पहुंचते हम दोनों बारिश में भीग चुके थे। अम्मी का अबाया इनसे चिपक गया था। हम लोग घर पहुंचे। अम्मी ने सामने टेबल पर रखे और चेंज करने अपने रूम में चली गई। मैंने पलक को कहा पलक तौलिया लाना, मेरा ट्राउजर और शर्ट गीली हो गई है। पलक तौलिया लेकर
کر آئی تو میں بولا رکو. میں نے اپنی شرٹ اتاری. پلک میرے سامنے کھڑی تھی. شرٹ اتارتے ہوئے پلک کی نظر چھوٹو پر پڑی جو ٹراؤزر گیلا ہونے کی وجہ سے صاف پتہ چل رہا تھا. میں نے تولیہ لیا اور اپنے بالوں کو خشک کرنے لگا. پلک میرے سامنے کھڑی تھی. مجھے اندازہ ہو رہا تھا کہ پلک کی نظر کہاں ہے. میں اس طرح کھڑے ہو کر اپنے بال خشک کرتا رہا اور پلک اس کو دیکھتی رہی. بال خشک کرنے کے بعد تولیہ پلک کو دیا. جب امی باہر نکلی اور بولی یہ کیا تم نے ابھی تک چینج نہیں کیا؟ میں نے کہا نہیں، اوپر چھت پر نہانے جا رہا ہوں. آج تو کراچی کی بارش کا مزہ لے لیں. انہوں نے کہا کہ بیمار ہو جاؤ گے. میں نے کہا کچھ نہیں ہوتا. مجھے اوپر جاتا دیکھ کر پلک بولی بھائی میں بھی آ رہی ہوں. پلک نے گوگی کو بھی کہا کہ چلو اوپر بارش میں نہاتے ہیں. امی روکتی رہی لیکن میری دونوں بہنیں میرے ساتھ اوپر چھت پر بارش انجوائے کرنے آ گئی. میں تو ٹراؤزر میں ہی تھا. پلک نے شرٹ اور ٹراؤزر پہنا ہوا تھا. گوگی شلوار قمیض میں تھی. ہم تینوں اوپر آ گئے. بارش بہت تیز ہو رہی تھی. گوگی اور پلک کے کپڑے ان کے ساتھ چپک گئے تھے. گوگی اور پلک کا حسن صاف نظر آ رہا تھا. ان کو دیکھ کر موسم کا مزہ آ گیا تھا. ہماری چھت کی دیواریں کافی اونچی تھی اس لیے کسی طرف سے بھی ہم لوگوں کو کوئی دیکھ نہیں سکتا تھا. اتنے میں نیچے سے امی نے گوگی کو آواز دی کسی کام کے لیے. گوگی نیچے چلی گئی. اوپر میں اور پلک رہ گئے. پلک بولی بھائی مجھے پکڑیں اور میرے آگے آگے بھاگنے لگی. میں اس کے پیچھے اس کو پکڑنے کے لیے بھاگا. وہ میرے آگے آگے بھاگ رہی تھی کہ اچانک سلپ ہونے لگی تو میں نے آگے بڑھ کے اس کو پکڑ لیا اور اس کو گرنے نہیں دیا. میں نے پیچھے سے اس کو پکڑنے کی کوشش کی تو میرا بیلنس بگڑ گیا اور میں اس کو پکڑتے ہوئے زمین پر گرا. لیکن وہ میرے اوپر اس طرح تھی کہ میں نیچے اور وہ بیک سیدھے بیک پہ میرے اوپر تھی اور اس کی کمر میرے اوپر اور میرے دونوں ہاتھ اس کے اوپر تھے. وہ ایک دم سوری کہتی ہوئی میرے اوپر سے اٹھنے لگی اور اٹھتے ہی اس کا ہاتھ چھوٹو سے ٹچ ہو گیا. وہ اٹھ گئی اور کھڑی ہو گئی. میں بولا مجھے تو اٹھاؤ. اس نے اپنا ہاتھ آگے کیا. میں اس کا ہاتھ پکڑ کر اٹھ گیا. چھوٹو اب تو واضح ہو رہا تھا. پلک بولی بھائی اب پکڑے. وہ تھوڑا سا آگے بڑھی. میں نے آگے بڑھ کے پیچھے سے اس کو پکڑ کر اپنے ساتھ لگا لیا. اب میں پیچھے سے پلک کے ساتھ لگا تھا. یہ کچھ دیر ہی رہا. وہ فوراً مجھ سے الگ ہو گئی اور اس وقت امی کی آواز آئی کہ نیچے آ جاؤ کھانا لگ گیا ہے. پلک بولی چلیں بھائی امی بلا رہی ہیں. میں بولا تم چلو میں آ رہا ہوں. پلک نے ایک نظر چھوٹو کی طرف دیکھا اور نیچے چلی گئی. تو پھر میں بھی نیچے گیا. امی نے مجھے دیکھا تو بولی کامی جلدی سے چینج کر کے آؤ. میں اپنے روم میں آیا. کپڑے پہن کر نیچے آیا تو پلک بھی چینج کر کے آ گئی تھی. ہم نے کھانا کھایا. امی بولی پلک اب تم کل کی تیاری کر لو کل جانا ہے. گوگی بولی امی خالہ کب آئیں گی؟ امی بولی کل آ جائیں گی. گوگی بولی امی خالہ کو آپ نے تکلیف دی. امی بولی گوگی بیٹا تم کو مشکل نہ ہو اس لیے خالہ کو آنے کا کہا ہے. گوگی چپ ہو گئی. ہم لوگوں نے کھانا کھایا اور میں اپنے روم میں آ گیا اور آج کے دن کے بارے میں سوچنے لگا کہ آج یہ کیا ہو رہا ہے. آج کا دن تو گولڈن دن تھا. آج امی کے ساتھ میچ کھیلا اور اب بہنیں بھی میچ کھیلنے والے ہیں اور اگر امی کو پتا چلا تو امی کا ریئیکشن کیا ہوگا. یہ سوچتے سوچتے میں بہت زیادہ پریشان ہو گیا. شام کو 7 بجے آنکھ کھلی. میں اٹھا فریش ہو کر نیچے آیا تو ابو گھر آ گئے تھے. سب لوگ چائے پی رہے تھے. گوگی بولی بھائی چائے لے کر آؤں؟ میں بولا ہاں لے آؤ اور لانچ میں بیٹھ گیا. ابو کل کا پروگرام بنانے لگے. امی اور پلک نے کل کی تیاری کر لی تھی. ابو بولے کامی تم ہم لوگوں کو اسٹیشن چھوڑ آنا. میں بولا جی ابو. ہم لوگ باتیں کر رہے تھے کہ بیل بجی. ابو بولے دیکھو کامی کون آیا ہے.